वहीम दोस्तों, मैं हूं अली मुमताज एडवोकेट और आप देख रहे हैं माई न्यूज़ डॉट टीवी। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के सबसे ज़बरदस्त इलेक्शन के ऊपर, जो कि इस वक्त मुल्तान में NA 157 में होने जा रहा है, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अली मूसा गिलानी, जो कि साहबजादे हैं, साबिक वजीर आज़म पाकिस्तान और वाइस चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यूसुफ रजा गिलानी के बेटे हैं अली मूसा गिलानी, जो कि यहाँ से 2012 में MNA भी मुंतखब हुए थे। और इसके अलावा अली मूसा गिलानी एक बड़े मिलनसार, बड़े सख्त मेहनत करने वाले और लोगों के साथ इनके बड़े अच्छे मरासम भी हैं, और वो इस वक्त बड़ी मेहनत और बड़ी स्ट्रगल कर रहे हैं। आज हम बात करेंगे इसमें जो मध्य मुकाबिल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उम्मीदवार हैं, मरकजी वाइस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब की साहबजादी, जिनका नाम है महर बानो कुरैशी, वो इनके मध्य मुकाबिल हैं। अब तज्जिया करते हैं कि अब तक की कैंपेन के हवाले से क्या पेशरफ्त हुई है और कौन सा उम्मीदवार किस तरफ जा रहा है और कौन सा उम्मीदवार पीछे है। तो सैयद यूसुफ रजा गिलानी जो हैं, वो अपने बेटे अली मूसा गिलानी की कैंपेन में दिन रात इस वक्त मुल्तान में मौजूद हैं, और वो हर जलसे में, हर कॉर्नर मीटिंग में कोशिश कर रहे हैं कि वो खुद मौजूद हों। वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के और दूसरी अलाई जमातों के लोकल सतह के जो लीडरान हैं, उनके साथ भी मुलाकातें कर रहे हैं। यहाँ पर मैं बताऊं कि एक दो इन्होंने बहुत बड़ी कामयाबियां हासिल की हैं, जिसमें खानपुर मॉडल, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन थे यहाँ पर, जिनका नाम है अलाउद्दीन जाट, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन थे। इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ा है, शाह महमूद कुरैशी से अलहदगी का इन्होंने ऐलान किया है, और अली मूसा गिलानी को सपोर्ट करने का ऐलान किया है, और बाकायदा तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत अख्तियार की है। इन्होंने बहुत बड़े एक जलसे में ये ऐलान किया था। और इसके अलावा मैं आपको बताता चलूं कि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार अली मूसा गिलानी ने पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से जो इलेक्शन लड़ने का फैसला किया है, ये उनके लिए इस तरह से भी बहुत अहम है कि वो पहले यहाँ पर दूसरे नंबर के उम्मीदवार थे, और इन्होंने 70,000 और कुछ वोट हासिल किया था, और तकरीबन कोई 7-7.5 हजार वोट से ये आम इंतखाबात में 2018 में हार गए थे। एक और इनकी दूसरी बड़ी कामयाबी है कि इन्होंने एक और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, जो इस वक्त खगेन वाला में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौजूदा चेयरमैन हैं, जिनका नाम है मलिक नूर जमा मेहे, इनको भी तोड़ने में कामयाब हो गए हैं, और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में बाकायदा शामिल हो गए हैं। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के यहाँ पर दोनों ग्रुप जो हैं, वो अली मूसा गिलानी की हमायत कर रहे हैं, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शाह महमूद कुरैशी और उनकी साहबजादी महर बानो कुरैशी अभी तक कोई इतनी बड़ी कामयाबी हासिल करने में कामयाब नहीं हुई, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई बड़ा नाम वहां पर नहीं है, सिवाय एक अहमद गुज्जर के अलावा कोई बड़ा नाम नहीं है जो कि जिसको ये तोड़ने में कामयाब हों। लेकिन नून लीग के यहाँ पर बड़े अहम अहम लोग मौजूद हैं। अगर शाह महमूद कुरैशी साहब उन पे काम करें तो वो उनको तोड़ने में कामयाब होंगे। लेकिन अब बात करते हैं कि ये जो दोनों चेयरमैन अलाउद्दीन जाट और मलिक नूर जमा मेहे, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़कर पीपल्स पार्टी में शामिल हुए हैं, इनके आने से अली मूसा गिलानी को क्या फायदा होगा। तो यहाँ पर मैं एक चीज वाज़ेह करता चलूं कि ये दोनों नाम इंडिविजुअली या अपने घर या अपनी जो चंद एक इनकी कोई किचन कैबिनेट होगी, उनके वोट तो ये अली मूसा गिलानी को डलवाने में कामयाब हो जाएंगे, लेकिन अवाम का वोट ये अली मूसा गिलानी को डलवाने में कामयाब नहीं हो पाएंगे। ये बात मेरी ऑन रिकॉर्ड है, ये मेरी वीडियो महफूज रखिएगा। ये बात साबित होगी कि इनके शामिल होने से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोटर किसी सूरत भी पीपल्स पार्टी को वोट देने का फैसला जो है वो नहीं करेगा। और इसके अलावा ये जो कुछ खवाफ लोग हैं, ये अपनी लोकल सियासत को चमकाने के लिए अली मूसा गिलानी की तरफ गए हैं।
یہ ان کا اپنا ذاتی فیصلہ ہے، لیکن یہ عوام کو اپنے ساتھ لے جانے میں کامیاب نہیں ہوئے، نہ ہوں گے۔ یہ بات میری آن ریکارڈ ہے، یہ بات میری محفوظ رکھیے گا۔ یہ اس طرح کے لوگوں کو شامل کر کے علی موسیٰ گیلانی اگر سمجھتے ہیں کہ انہوں نے بڑی بڑی وکٹیں توڑ لی ہیں، بڑی بڑی وکٹیں گرا دی ہیں، تو یہ ان کی خام خیالی ہے، بلکہ ان باتوں سے وہ شکست کی طرف جا رہے ہیں۔ اسی طرح کا فیصلہ علی موسیٰ گیلانی کے پہلے ان کے امیدوار سلمان نعیم نے بھی کیا تھا، وہ بھی اسی طرح سے بڑے بڑے ناموں کو توڑنے میں لگے رہے، لیکن رزلٹ یہ نکلا کہ علی موسیٰ گیلانی کے امیدوار سلمان نعیم شاہ محمود قریشی کے بیٹے اور اسی حلقے 157 کے سابق ایم این اے زین قریشی کے ہاتھوں شکست کھا گئے اور ہار گئے تھے۔ یہی کام اب علی موسیٰ گیلانی 157 میں اپنے لیے کر رہے ہیں۔ اب آتے ہیں یہاں پر کہ پاکستان تحریک انصاف کی امیدوار مہر بانو قریشی، جو کہ خود خواتین میں بڑے زبردست ایک کارنر میٹنگ جلسے کر رہی ہیں اور خود خطاب کر رہی ہیں، لوگوں کے گھروں میں جا رہی ہیں، کیمپین کر رہی ہیں، لوگوں کے بڑے بڑے اجتماعات میں لوگوں کے اندر گھل مل جاتی ہیں، لوگوں سے پیار وصول کر رہی ہیں، خواتین سے خاص طور پر بزرگ خواتین کے ساتھ ان کا بڑا اچھا تعلق بنتا جا رہا ہے اور یہ خواتین سے ووٹ لینے میں کامیاب بھی ہو جائیں گی۔ دوسرا ان کے پاس جو بلے کا نشان ہے پاکستان تحریک انصاف کا، جو ایک بیانیہ ہے جسے عمران خان نے ایک ایک گھر میں پہنچانے میں جو کامیابی حاصل کی ہے، اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کی امیدوار مہر بانو قریشی اچھا خاصا خواتین کا ووٹ لینے میں بھی کامیاب ہو جائیں گی۔ یہاں پر ایک اور چیز میں بتاتا چلوں کہ یہاں پر سابق صوبائی وزیر، سابق ایم پی اے رائے منصب علی خان، جو کہ پہلے پاکستان مسلم لیگ کاف میں تھے، پھر یہ پیپلز پارٹی میں آ گئے، اب پھر یہ پاکستان مسلم لیگ کاف میں آ گئے ہیں۔ رائے منصب علی خان، جن کا یہاں پر اس حلقے میں بلا مبالغہ 8-10 ہزار ووٹ ان کا ہے، ان کا ذاتی ووٹ ہے، ان کے کہنے پر لوگ ووٹ ڈالتے ہیں۔ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار مہر بانو قریشی کا حمایت کا فیصلہ کیا ہے اور شاہ محمود قریشی صاحب کو بلا کے انہوں نے باقاعدہ ان کو ہار ڈالے اور انہیں اپنی پوری حمایت کی یقین دہانی کرائی اور ان کے ساتھ چلنے کا اعلان بھی کیا۔ جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے علی موسیٰ گیلانی کے والد یوسف رضا گیلانی، سابق وزیر اعظم پاکستان، نون لیگی رہنماؤں کے گھروں میں جا رہے ہیں، ان سے ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ ملک غفار ڈوگر، جو کہ یہاں پر الیکشن لڑنے کے خواہش مند تھے، انہیں پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت نے وزیر اعظم کے معاون خصوصی بنا دیا ہے، مشیر بنا دیا ہے غالباً، اور انہیں اسٹیٹ منسٹر کا درجہ دے دیا ہے اور انہیں اس الیکشن سے آؤٹ کر دیا ہے۔ میرے حساب سے یہ ملک غفار ڈوگر کا سب سے بڑا سیاسی غلط فیصلہ تھا، لیکن اس کا فائدہ کتنا علی موسیٰ گیلانی کو ہوگا یہ میں آپ کو بتا دوں کہ تقریباً کوئی 100 میں سے 20 یا 25% لوگ مسلم لیگ نون کے لوگ تیر کے نشان پر تو ووٹ ڈال دیں گے یا مہر لگا دیں گے، لیکن وہ کسی صورت بھی اپنے اتنے بڑے سیاسی حریف علی موسیٰ گیلانی یا پیپلز پارٹی کو اپنے قائدین کے کہنے پر ووٹ نہیں ڈالیں گے، بلکہ وہ یا تو اپنے گھروں میں بیٹھ جائیں گے یا پھر پاکستان مسلم لیگ نون کی اتنی بھیانک اور بدترین جو ان کی کارکردگی ہے اس کو دیکھتے ہوئے، اور دوسرا یہ جو تمام جماعتیں اکٹھی ہو گئی اور ملک کا جس طرح سے یہ بیڑا غرق کر رہے ہیں، اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار مہر بانو قریشی کو ووٹ ڈالنے کے فیصلے میں ضرور عمل کریں گے اور فیصلہ کریں گے۔ زین قریشی جو یہاں سے سابق ایم این اے ہیں، وہ بھی اپنی بہن کے لیے دن رات کیمپین کر رہے ہیں اور کارنرز میٹنگ کر رہے ہیں، لوگوں کے گھروں میں جا رہے ہیں، ڈور ٹو ڈور کیمپین کر رہے ہیں۔ یہی کرائیٹیریا علی موسیٰ گیلانی کے جو پہلے امیدوار تھے پیپلز پارٹی کے اور مسلم لیگ نون کے سلمان نعیم، صوبائی حلقہ 217 میں اس بائی الیکشن میں بھی سلمان نعیم کے خلاف زین قریشی نے یہی طریقہ کار اختیار کیا تھا کہ ڈور ٹو ڈور گئے تھے، لوگوں کو چھوٹے چھوٹے گروہوں میں ملے، کارنرز میٹنگ میں ملے اور لوگوں سے دل کی باتیں کی اور اپنے ووٹ حاصل کر کے کامیابی حاصل کی۔ یہ تھا آج کا تجزیہ اب تک، جو میرے حساب سے اس وقت جو ٹیکنیکلی دیکھا جائے تو مہر بانو قریشی جو ہیں وہ آگے ہیں اس وقت، وہ تقریباً 55
45% पे हैं, जबकि अली मूसा गिलानी ये देखने में, जलसे जुलूस करने में और बड़े-बड़े लोगों को तोड़ने में आम आवाम से दूर रहकर, ये अगर देखा जाए तो ये बड़े-बड़े फैसले हो रहे हैं, लेकिन ये मेरे हिसाब से 45% पे हैं और पीछे हैं। लेकिन आने वाला वक़्त बताएगा कि कौन कहाँ पर है, क्योंकि मुझे पता है कि जिस तरह से पेट्रोल की कीमतें, बिजली, नाजायज़ टैक्सीज़, बड़ी-बड़ी कंपनियों के प्लांट पाकिस्तान में बंद होना, लोड शेडिंग और इंतहाई बे बेह बेहंगम जो सूरत-हाल है पाकिस्तान में, वो मुझे मालूम है क्या है, और इसकी वजह और इसके ज़िम्मेदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और दूसरी दीगर जमातें हैं। दोस्तों, ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी, और अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।